बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं नुमान फरीद हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आसिफ अशफाक जो पतंग की डोर से जिसकी मौत वाक़ई हुई थी, उसके कातिल गिरफ़्तार कर लिए गए हैं। कैसे गिरफ़्तार हुए और कैसे पता चला कि ये वही कातिल है, तमाम तर जो स्टोरी है आज की वीडियो के अंदर तफसील के साथ आपके सामने रखेंगे और किन एविडेंस की बेस पे क्या सबूत हुए और क्या जो है पुलिस ने कैसे कोशिश की और कितनी टीमें तश्कील दी और किस किस पॉइंट के ऊपर काम किया तो कातिल तक जा पर पहुँचे। तो आज की वीडियो के अंदर ये तमाम चीज़ें डिस्कस करेंगे। मज़ीद वीडियो देखने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको अपडेट मिलती रहे। नाज़रीन, एक माँ का लख्ते जिगर आप सबको और पूरे पाकिस्तान को इस मौत के ऊपर गहरा दुख है कि कैसे एक खूबसूरत एक 22 साला नौजवान जो है एक दिन दिहाड़े जो है एक रोड के ऊपर बाइक चलाते हुए एक आम हालात में जो है इस दुनिया फ़ानी को जो है वो छोड़ के जा चुका है। बहुत सारी वीडियोस जो हैं इसके ऊपर बन चुकी हैं। आज की वीडियो के अंदर जो पुलिस ने इसके ऊपर अपने इंकशाफात किए हैं वो आपके सामने रखेंगे। पहली बात ये है कि मोहम्मद आसिफ का जो कातिल है, जिसके पतंग की डोर से आसिफ की मौत वाक़ई हुई है, उसका नाम जो है वो आबिद सुल्तान है। आबिद नाम है, उसके बाप का नाम सुल्तान है। और इसके बाद पता कैसे चला, पहले पॉइंट पे आते हैं, पता कैसे चला कि ये जो है वो कातिल है। पुलिस ने जो काम किए उसने पुलिस ने 4 से 5 टीमें जो है वो तश्कील दी। सबसे पहले सीसीटीवी फुटेज जो है इर्द गिर्द के तमाम मकामात के वो कलेक्ट किए गए। तकरीबन 37 सीसीटीवी फुटेज जो है वो कलेक्ट किए गए, उनको देखा गया। पहला क्लू जो मिला सीसीटीवी फुटेज से मिला और उसके बाद वहाँ पे देखा गया कि एक बच्चा जो है वो पतंग की डोर के पीछे भाग रहा है। फिर उसके बाद जो है ये तमाम इर्द गिर्द के जो 37 सीसीटीवी जो फुटेज है वहाँ से मंगवाया गया रिकॉर्ड और उसको तफसीली बड़ा टाइम लगा के उसको देखा गया। देखने के बाद पता चला, अच्छा उसके बाद दूसरी टीम तश्कील दी गई CDR डाटा जो है वो निकालने के लिए। उसका जो फ़ोन कॉल रिकॉर्ड है, इर्द गिर्द के तमाम जो कॉल रिकॉर्ड हैं उनको चेक किया गया, वहाँ से भी कुछ क्लू मिले। उसके बाद चौथी टीम जो है वो IT की तश्कील दी गई, जो जियो फेंसिंग की कि कातिल जो है वो किसी से बात करेगा या इस तरह का उसका वहाँ पे लोकेशन उसकी मौजूद थी, वहाँ पे था या नहीं था, वो तमाम चीज़ें जो है वो दोनों जियो फेंसिंग के थ्रू IT के थ्रू और दूसरा CDR डाटा जो है उसके थ्रू जो है उसको चेक किया गया। उसके बाद जो है फिर मुख्तलिफ जगहों पे 2 टीमें और तश्कील दी गई, जो टोटल 5 टीमें थी। छापे मारे गए और फिर जब तमाम एविडेंस को मिलाया गया तो पता चला कि पंजाब बैंक है वहाँ पे और उसके साथ एक बिल्डिंग है, उसका चौबारा है वहाँ पे, उसकी बलाई जो मंजिल है वहाँ के ऊपर जो है उस छापा मारा गया तो वहाँ कुछ शवाहिद मिले, कुछ डोरे पतंग जो है वो जली हुई मिली। आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर अभी बहुत सारी वीडियोस चल रही हैं जो पतंग और डोरी को इकट्ठा करके आग लगाई जा रही है, जो कि एक अच्छा इनिशिएटिव है। लेकिन वहाँ पे जो है कोशिश ये की गई कि उनको तमाम जो रिकॉर्ड था और वो जो डोरी थी उसको जलाने की कोशिश की गई। लेकिन फिर जो वहाँ से कुछ सैंपल मिले उसको भी टेस्ट कराया गया। उसको चेक करने के बाद जो वो डोर थी, डोर से वो डोर भी बरामद हुई और वो डोर जो आसिफ के गले में लगी जिसकी वजह से आसिफ की मौत वाक़ई हुई है, उसको और उसको मैच किया गया तो वो दोनों जो है मुबैना तौर पे जो है मैच कर गए और वो जिस शख्स से मिले वो मैंने आपको बता दिया। फिर एक पॉइंट ये भी मिला कि जो वो जिसके पतंग से जो उसकी आसिफ की मौत हुई है उसकी डोर से, उसने अब उसके अंदर एक गिल्ट था, उसको एक पशेमान था कि मेरी वजह से एक शख्स की जो है वो मौत हो गई है एक खेल की वजह से। तो वो शख्स क्या करता फिर रहा था कि वो उसके ईसाल सवाब के लिए अफ्तार पार्टियाँ देना शुरू कर दी, उसने लोगों को रोज़े खुलवाने शुरू कर दिए, सदका और ज़कात देना शुरू कर दिया ताकि अल्लाह ताला उसकी मग़फ़िरत फरमाए। फिर उससे पता चला तो उसको जो है उसने जब उसको पकड़ा गया तो उसने एतराफ़ जुर्म भी कर लिया
اور جرم کا اعتراف جرم کے بعد جو ہے اس نے اور بھی اس طرح کے جو ہے وہ انکشافات کیے. اور لیکن پولیس کا کہنا یہاں پہ یہ بھی ہے کہ جو وہ جس کو پکڑا گیا تو اس نے ایک تو ہمارے ساتھ جو ہے بہت زیادہ تعاون کیا، اعتراف جرم کیا، اور بہت ساری چیزیں ایسے بتانے کے ساتھ ساتھ وہ بندہ جو ہے 5 وقت کا نمازی بھی ہے، پرہیزی بھی ہے. اب یہ تھی تمام چیزیں جو ہے وہ سامنے آئی ہے. آخر میں جو میں آپ لوگوں سے ڈسکس کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے، کیا پولیس نے جو یہ تمام چیزیں کی ہیں وہ صحیح ہو سکتی ہیں یا نہیں ہو سکتی؟ اب یہاں پہ کچھ خدشات بھی ہیں کہ پولیس نے ایک ناحق کو پکڑا ہے یا صحیح کو، کیونکہ پولیس کے جو بیانات ہیں وہ مبہم ہے. کیسے کہ پولیس ایک طرف کہتی ہے کہ وہ اس کو ہم نے گرفتار کر لیا، اس نے اعتراف جرم بھی کر لیا اور اس کو ہم نے پکڑا اور وہ گلٹ بھی ہے، سارا کچھ اس کے کہنے کے باوجود ساتھ ساتھ اس کو ملزم بھی نہیں ٹھہراتی. ساتھ پولیس نے یہ اپنے بیانات میں یہ جو ہے ورڈز یوز کیا. ایک تو یہ کلو ملتا ہے. دوسرا کہ وہ اس کو 5 وقت کا نمازی ہے، پولیس نے اس کے حق میں بیان دیے، یہ بھی چیزیں جو ہے وہ سامنے آئی. پھر دوسرا پاکستان کی جو پولیس ہے اس کا جو ریکارڈ ہے وہ کس طرح کا ہے، کیسے جو ہے پچھلے 2 سالوں کے اندر نہتے شہروں، عورتوں اور بہت سارے پاکستان کے لوگوں کے اوپر جو ہے وہ پولیٹیکل جو ہے وکٹمائزیشن کی گئی اور بہت سارے لوگوں کو ناحق جو ہے سزا دی گئی، ان کو ننگا کیا گیا، ان کی ویڈیوز بنائی گئی. یہ تمام چیزیں دیکھنے کے بعد جس طرح میرا پولیٹیکل سائڈ پہ لے جانے کا یہاں پہ میرا مقصد نہیں ہے، لیکن میرا کہنے کا یہاں پہ مقصد یہ ہے کہ جس طرح ہماری جو پولیس ہے وہ پولیٹیسائز ہے، اس کو دیکھتے ہوئے کیا یہ ڈیٹا صحیح ہے؟ کیونکہ کچھ لوگ ایسا بھی کرتے ہیں مبینہ طور پہ کہ اپنی ایک اچھی کاوش کو شو کرنے کے لیے کہ ہم نے بہت زیادہ اچھا کام کیا ہے، کہ ایک ناحق شخص کو گرفتار کر لیا ہو، یہ بھی ممکن ہے. اور دوسرا جو ہے اپنی جو ان کو ایک الٹیمیٹم دیا گیا تھا وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے، یا ان کو ایک ٹاسک دیا گیا تھا تو انہوں نے کسی کے سر ہو سکتا ہے کہ وہ چڑھایا ہو اور اسے جو ہے وہ گرفتار کر کے اپنی ذمہ داری ہے اس کو عوام کے اندر شو کر دیا ہو سکتا ہے کہ یہ شواہد جو ملے ہیں وہ غلط ہو سکتا ہے یہ صحیح ہو. اب کمنٹ سیکشن میں آپ لوگوں نے بتانا ہے کہ یہ صحیح ہے یا غلط ہے. لیکن ساتھ ساتھ کل کی طرح میں آپ لوگوں کو ایک تنبیہ بھی کروں گا کہ جو شخص اپنے پتنگ کو جلا رہے ہیں، جو اس سے پشیمان ہے، جن کو گلٹ ہے کہ ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے، یہ لوگوں کی جانوں کا ضیاع ہے، یہ کئی ماں کی لخت جگر جو ہے اس سے اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں، تو اس لیے وہ آگ لگا رہے ہیں اس کو. تو خدا را آگ لگاتے ہوئے اس چیز کا خیال رکھیں کہ کسی ایسی چیز کو اس طرح آگ لگائیں تاکہ تمام ارد گرد جو ہے اس کو دیکھ کے اس کو آگ لگائیں. پہلے تو اس کو جو ہے وہ تلف کر دیں، توڑ دیں اس کو اس طرح جو ہے اس کا سلوشن نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ محمد آصف جو ہے اس کے بھائی نے بہت سارے بیانات دیے، جس طرح آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ محمد آصف کے بھائی نے کہا کہ عید کے بعد اس کی شادی تھی، اسی عید کے بعد ہم اس کے لیے جو ہے وہ اس کا چچا بھی ساتھ بیٹھا تھا اور وہ ان کے لیے جو ہے وہاں پہ جو شادی حال ہے وہ بک کراتے پھر رہے تھے. اور دوسرا سب سے بڑا جو ایک دکھ بھرا لمحہ یہ ہے کہ محمد آصف کے بھائی نے کہا کہ میں نے اپنے بھائی کو میرا بن باپ کے پالا ہے، میرا باپ جو ہے وہ فوت ہو گیا تھا اور باپ کے پالا ہے، اور میں نے تمام جو ہے زندگی اس کی پوری زندگی کے جتنے بھی اخراجات تھے اس کو نوجوان ہونے تک وہ ادا کیے اور اس کو 22 سال کی ایج تک پہنچایا. وہ مجھے بہت زیادہ پیارا تھا. ایک بھائی کو اتنا پیارا حق ہوگا تو ایک ماں کو کتنا پیارا ہوگا وہ آپ اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں. آج کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو. السلام علیکم.